बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं कहानियों का महल। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियो पे कमेंट्स और लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो मौसूल हो चुके। हम आपके लिए हमेशा ऐसी अच्छी अच्छी कहानियाँ लेकर आते रहेंगे, हमारा साथ दीजिएगा। चलते हैं कहानी की तरफ। रात के 11 बजे का वक्त था और मैं इसी तरह बेखबर सो रहा था जैसे गधे घोड़े बेच के सब दिए हों। ना जाने ख्वाबों में कौन सा जजीरों की सैर कर रहा था जब फ़ोन की मुसलसल बजती घंटी ने मुझे झंझोड़ कर होश आवाज़ की इस दुनिया में ला बड़खा। अपने ख्वाबिदा असाब को बेमुश्किल कंट्रोल करते हुए मैंने फ़ोन उठाया। अस्सलाम वालेकुम। हस्ब आदत मैंने सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हो तलहा बेटा, क्या कर रहे थे? जवाबन मुझे अब्बू जी की संजीदा सी आवाज़ सुनने को मिली। सो रहा था अब्बू जी, आप लोग खैरियत से पहुंच गए? और फिर जो उन्होंने बताया इसे सुनकर कदमों तले से ज़मीन निकल गई। उनकी गाड़ी रास्ते में एक हादसे का शिकार हो गई थी और उस वक्त सब हॉस्पिटल में थे। अगरचे बकौल इनकी फ़िक्र की कोई बात नहीं थी और वो सब मामूली ज़ख्मी थे, लेकिन उनकी परेशान लबो लहजा और गैर मामूली अंदाज़ गुफ्तगू मुझे किसी अनहोनी का पता दे रहे थे। लिहाजा मैंने फ़ौरन रवानगी का प्रोग्राम बनाया। अगरचे अब्बू जी इस वक्त मुझे सफ़र से मना कर रहे थे, लेकिन मेरा रुकना अब नामुमकिन हो चुका था और दिल चाह रहा था कि उड़कर इनके पास पहुंच जाऊं। मेरे वालिदैन, खाला, खालू, मेरी छोटी बहन, सब करीबी रिश्तेदारों की शादी में शिरकत करने आज शाम ही हैदराबाद रवाना हुए थे। मैं अपने इम्तहान की वजह से घर पर रुक गया था। मेरी खाला और खालू हमारे घर से 2 गलियां छोड़कर ही रहते थे और हमारे इनसे बहुत खुशगवार मुरासिम थे। खालू खाला नहायत शफीक, पुरखुलूस और ज़िंदा दिल थे। अल्लाह ताला ने इनको हर दुनियावी नेमत से नवाजा था सिवाय औलाद के, लेकिन उन्होंने उस कमी को अपनी ज़िंदगी का रोग बनाने के बजाय तकदीर का लिखा जानकर इससे समझौता कर लिया था। मुझे और मेरी बहन, छोटी बहन गुड़िया को वो अपनी औलाद ही समझते थे और अपनी तमाम तर मोहब्बत इन पर निछावर करते थे। नतीजतन हम दोनों भी इन्हें वालिदैन जैसा ही मुकाम देते थे। मैंने रात भर जाग कर पेपर्स की तैयारी की थी। पेपर्स के बाद जब मैं घर आया तो सब के साथ इतना मसरूफ़ रहा कि वक्त गुजारने का पता ही नहीं चला। शाम को जब सब मुझे ढेरों हिदायतें देकर रवाना हुए तो मेरा थकन से बुरा हाल था। रात का खाना खाकर नमाज अदा करते ही मुझ पर नींद का इस कदर शदीद गलबा हुआ कि मैं लम्हों में गाफिल हो गया। फ़ौरन ही तैयार होकर रवाना हो गया। वालिद से मैंने अस्पताल का एड्रेस ले लिया था। तकरीबन 3 घंटे का रास्ता था जब मैं घर से रवाना हुआ था तो हल्की हल्की बूंदाबांदी शुरू हो चुकी थी। कराची में तो रातें जागती हैं, लिहाजा काफ़ी देर तक मुझे तन्हाई का एहसास नहीं हुआ। रास्ते रोशन थे और लोग भी घूमते फिरते नज़र आ रहे थे। आधे घंटे बाद बूंदाबांदी ने मूसलाधार बारिश की शक्ल इख्तियार कर ली। अब तक मैं शहर से भी काफ़ी दूर जा चुका था, लिहाजा ट्रैफिक भी बहुत कम हो गया था। कभी कभार कोई उक्का दुक्का गाड़ी नज़र आ जाती थी। अगरचे गाड़ी के वाइपर मुसलसल चल रहे थे, लेकिन तेज़ बारिश के बायस बाहर धुंधला सा नज़र आ रहा था। थोड़े थोड़े फासले पर लगे स्ट्रीट लैम्प्स अपनी मध्यम सी रोशनी से तारीख को शिकस्त देने की नाकाम कोशिश कर रहे थे। सड़क पर दोनों तरफ घने दरख्तों ने रही सही रोशनी को भी निगल लिया था। अगरचे मैं फितरतन काफ़ी दिलेर और निडर था, लेकिन इंतहाई और तारीखी की हेबत मुझ पर तारी होती जा रही थी और मैं सफ़र के बखैरियत तमाम होने की दुआ कर रहा था। लम्हा भर को बिजली चमकती तो पूरा मंजर वाज़ेह हो जाता था। बड़े बड़े दरख्त तेज़ हवा से हिलते हुए मुख्तलिफ़ शक्लें इख्तियार कर रहे थे। कभी कभार तो यूँ लगता जैसे खून आशाम चढ़ रीलें मुझे इशारे से अपनी तरफ बुला रही हों। अचानक बिजली चमकी तो मुझसे दूर सड़क पर ऐन दरमियान में एक इंसानी होला खड़ा हुआ नज़र आया, जो ज़ोर ज़ोर से हाथ हिलाकर गाड़ी रोकने की इस्तदार कर रहा था। पहले तो मैं इसे कोई चोर चमका समझा जो मुझे रोककर लूटना चाह रहा था। फिर अचानक मेरे जहन में बचपन से सुनी हुई वो तमाम डरावनी कहानियाँ डर आईं जिनमें आसिफ मुख्तलिफ रूप अख्तियार करके मुसाफिरों को तंग करते हैं। ये सोचकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। ये ख्याल ये भी था कि शायद कोई ज़रूरतमंद हो जो रात के इस पहर मदद के लिए खड़ा हो। बहरहाल जब मैं जला तो जलाल तो वर्ड का विर्द करता हुआ वहाँ तक पहुँचा तो ये देखकर इसे अपनी आंखों पर यकीन करना मुश्किल हो गया कि वहाँ कोई इंसान तो क्या, कोई चुड़ैल का बच्चा तक ना था। मैंने हर तरफ बगौर देखा, लेकिन चारों तरफ तन्हाई और सन्नाटे का रास्ता। खौफ से मेरा बुरा हाल हो गया और मैं अंधाधुंध गाड़ी भगाते हुए चला गया।
ابھی میں تھوڑی دور ہی گیا تھا کہ اچانک کسی نے پیچھے سے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ میرا اوپر کا سانس اوپر اور نیچے کا سانس نیچے رہ گیا اور دل طوفانی رفتار سے دھڑکنے لگا۔ بامشکل میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو مجھے یوں محسوس ہوا جیسے پچھلی سیٹ پر بالوں کا ایک بہت بڑا سا ڈھیر دھڑا ہوا ہے۔ نہ جانے وہ اللہ کی کون سی مخلوق تھی جو سائز میں انسان سے بھی بڑی تھی لیکن مکمل طور پر بالوں سے ڈھلی ہوئی تھی۔ صرف اس کے سرخ خوفناک آنکھیں اور ہاتھ پاؤں کے لمبے لمبے اور مڑے ہوئے ناخن نظر آ رہے تھے۔ وہ اپنی لال لال ڈراؤنی آنکھوں سے نہایت غصے سے طلحہ کو گھور رہی تھی۔ دہشت سے طلحہ کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں اور دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ سانس سینے میں اٹکنے لگا اور ہاتھ پاؤں سنسانے لگے۔ اس سے حرکت کرنا محال تھا۔ بڑی مشکل سے میں نے اپنے حواس مجتمع کیے اور زیر لب قرآنی آیت کا ورد کرتے ہوئے گاڑی کو طوفانی رفتار سے بھگا دیا۔ تھوڑی دیر بعد مجھے محسوس ہوا کہ پچھلی سیٹ خالی ہو گئی ہے۔ میں نے شیشے سے پچھلی سیٹ پر دیکھا تو وہاں آصف وہاں سے جا چکا تھا۔ ابھی وہ پوری طرح سکون کا سانس بھی نہ لے پایا تھا کہ اسے یوں لگا جیسے گاڑی دھیرے دھیرے نہایت وزنی ہوتی جا رہی ہے اور اسے چلانا ناممکن ہوتا جا رہا ہے۔ گاڑی کو میں جہاز کی طرح اڑا رہا تھا، اب گدھا گاڑی کی طرح گھسٹنے سے بھی انکار ہی تھی۔ ابھی میں اس شش و پنج میں مبتلا تھا کہ پیچھے سے ایک خوفناک کہا سنائی دیا۔ ایسی دہشت زدہ کر دینے والی آواز میں نے اپنی پوری زندگی میں پہلے کبھی نہیں سنی تھی۔ مڑ کر دیکھا تو وہی غیر انسانی مخلوق دوبارہ سیٹ پر بڑا جمع ہو کر کہہ لگاتی نظر آئی۔ اس کی ٹانگیں اتنی لمبی ہو چکی تھیں کہ اس نے گاڑی کی کھڑکی سے باہر لٹکا رکھی تھیں اور پاؤں سڑک پر گھسیٹ رہے تھے۔ اسی وجہ سے گاڑی کو آگے بڑھنا مشکل ہو رہا تھا۔ یہ دیکھ کر میری ریڑھ کی ہڈی میں خوف کی لہر دوڑ گئی اور میں نے بآواز بلند قرآنی آیت اور آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ تھوڑی دیر بعد گاڑی پھر ہلکی ہو کر تیزی سے رواں دواں ہو گئی۔ اس کے بعد گاہے بگاہے یہ تماشا چلتا رہا۔ کبھی وہ بلا پیچھے اور کبھی آگے میرے ساتھ والی سیٹ پہ نظر آتی، کبھی کہا لگانا شروع کر دیتی اور کبھی نہایت غصے سے مجھے گھورتی رہتی۔ میں نے دعاؤں کا ورد جاری رکھا اور تیزی سے گاڑی بھگاتا رہا۔ گھنٹہ بھر میں شہر کے آثار نظر آنے لگے تو وہ مخلوق یکایک غائب ہو گئی۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ میں بخیریت بغیر کوئی نقصان پہنچائے میرا پیچھا چھوڑ دیا۔ ابھی میں ہاسپٹل سے 15 منٹ کے فاصلے پر تھا کہ پھر مجھے شک لگا۔ رات کی تاریکی اور موسلادھار بارش میں خالو ایک اسٹریٹ لیمپ کے نیچے کھڑے نظر آئے۔ میں نے بریک پر پاؤں دبایا تو گاڑی سڑک پر دور تک گھسٹتی چلی گئی۔ خالو تیز تیز چلتے ہوئے آئے اور فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھول کر میرے ساتھ بیٹھ گئے۔ اتنی تیز بارش میں کھڑے ہونے کے باوجود ان کا لباس بالکل خشک تھا۔ میں نے نہایت حیرت سے ان سے پوچھا کہ وہ یہاں کیا کر رہے تھے تو انہوں نے دھیرے سے کہا، بس بیٹا یوں ہی کھڑا تھا۔ وہ بالکل گمسم اور کھوئے سے تھے، باتوں کے انتہائی شوقین اور بات بات پر زور سے کہا لگانے والے خالو بالکل خاموش تھے۔ سوچ کر میں مشکل سے چند الفاظ ادا کر رہے تھے۔ جب میں ان سے سب کی خیریت پوچھی تو وہ گویا ہوئے، ہاں بیٹا سب بالکل ٹھیک ہے، تم فکر نہ کرو۔ تم سے ملے بغیر جانے کا دل نہیں چاہ رہا تھا تو میں چلا آیا۔ میں حیرت سے سوچنے لگا کہ وہ کہاں جا رہے ہیں، لیکن ان کی حالت دیکھ کر میں نے مزید پوچھنا مناسب نہ سمجھا۔ مجھے لگا ایکسیڈنٹ نے ان کے حواس کو متاثر کر رکھا ہے۔ میں خود بھی ہاسپٹل پہنچنے کی جلدی میں تھا، لہٰذا خاموشی سے ڈرائیو کرنے لگا۔ جب پارکنگ میں پہنچ کر میں اترنے لگا تو یہ دیکھ کر میری سٹی گم ہو گئی کہ برابر والی سیٹ خالی تھی۔ میں تیزی سے ہسپتال میں داخل ہوا تو سامنے ہی میرے والد نہایت گرفتہ حالت میں کھڑے نظر آئے۔ میں خالو کے بارے میں بتانا چاہتا تھا لیکن وہ خاموشی سے تیز تیز چلتے ہوئے مجھے اندر لے گئے۔ کمرے کا منظر دیکھ کر مجھ پر سختہ طاری ہو گیا۔ سامنے ہی بستر پر خالو کی لاش رکھی تھی جو روڈ ایکسیڈنٹ میں موقع پر ہی دم توڑ گئے تھے۔ امی اور خالہ مجھے دیکھ کر لپک کر آئیں اور مجھ سے لپٹ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگیں، لیکن میں اپنی حواسوں میں ہی کب تھا جو انہیں تسلی دیتا۔ میں تو حیرت سے کنگ کھڑا یہ سوچ رہا تھا کہ اگر خالو ایکسیڈنٹ کے وقت ہی انتقال کر گئے تھے تو ابھی میرے ساتھ گاڑی میں کون تھا؟ کیا ان کی محبت واقعی اتنی شدید تھی کہ ان سے ملے بغیر جانے کا ان کا دل رضامند نہ ہوا؟ یہی وہ معاملہ ہے جو کبھی مجھ سے سلجھ نہیں سکا۔ اگر آپ کو ہماری یہ کہانی پسند آئی ہو تو اس کو لائک کیجیے گا اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیے گا تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔